बाकायदा BYC को एक ऐसा नाम देते हैं कि उन्होंने लोगों की कत्ल की है, मगर BYC ने हमेशा यही बताया है। यहाँ पे सहाफ़ियों की शक्ल में आकर हमसे ये सवाल करते हैं, यहाँ पर दीगर तंजीमों की शक्ल से जो आकर हमसे ये सवाल करते हैं कि आप लोग इनके कत्ल का मुज़ाहमत करते हैं। तो जी हाँ, हम हर मज़लूम के ऊपर हुए हुए जुल्म का मुज़ाहमत करते हैं। सर आपसे सवाल करते हैं कि BLA की मजम्मत करें, तो कैसा लगता है आपको? मैंने देखा कि एक दफ़ा दो दफ़ा नहीं, आज भी 21वां दिन है, बार बार ये सवाल किया जाता है, तो इनको एक ही दफ़ा को अच्छा सा मैसेज दे दें ताकि इनकी तसल्ली हो जाए। अस्सलाम वालेकुम, नादिर बलोच हाज़िर खिदमत हूँ। जैसा कि आपके इल्म में है कि पूरे पाकिस्तान में आज 5 अगस्त यौम इस्तेहसाल मनाया जा रहा है, और ये यौम इस्तेहसाल वादी के उस पार, सरहद के उस पार कि जहाँ पर इंडिया ह्यूमन राइट्स की वायलेशन कर रहा है और लोगों को बोलने का मौका नहीं दिया जा रहा, वहाँ पर हकूक़ की जो है वो जबर के ऊपर जो है उनका इस्तेहसाल किया जा रहा है। और पाकिस्तान में भी, इस्लामाबाद में भी मुख्तलिफ़ जगह पे रैलियाँ, मुज़ाहरे किए जा रहे हैं। और एक ये जगह है, यहाँ पर भी कुछ लोग अपने हकूक़ के लिए बैठे हुए हैं। 21वां दिन है और मेरे साथ महज़ेब मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम महज़ेब। वालेकुम सलाम। क्या कहना है आपका? आज का दिन तो ख़ुसूसी तौर पर पाकिस्तान में मनाया जा रहा है, आपकी क्या फरियाद है, पैगाम? देखिए, आज के दिन में पूरे पाकिस्तान में इस दिन को मनाया जाता है। यहाँ रैलियाँ निकाली जाती है और बाकायदा प्रोग्राम्स किए जाते हैं, मगर जो हम 21 दिनों से बैठे हैं यहाँ पर भी अगर आप देखें तो एक तरीके से ये जुल्म है हमारे ऊपर जो पिछले कई सालों से हो रहा है, मगर यहाँ पे किसी को जो है हमारी परवाह ही नहीं है। कोई ना कि हमसे यहाँ पर आकर बैठकर ये पूछने के लिए गुंजाइश नहीं रखता कि आप लोग यहाँ बैठे क्यों हैं और आप लोगों के मुतालबात क्या है। जब फ़लस्तीन में जो है जुल्म किया जाता है, वहाँ के बच्चों पर जो है पूरा पाकिस्तान उठ जाता है कि वहाँ के बच्चों को जो है भूख से वो बच्चे मर रहे हैं, मगर आप यहाँ देखें जब हमारी जो गाड़ियाँ जो है बॉर्डर पर तेल लेकर जाते हैं तो आप महीने महीने उन बॉर्डर को बंद कर देते हैं। हमारी कारोबार, हमारा जो घर को चलाने वाला सिर्फ एक ही रोज़गार होता है, वो भी आप बंद कर देते हैं। यहाँ पर भी बच्चे भूख से मर जाते हैं, यहाँ पर भी लोगों के जो है कारोबार बंद हो जाते हैं। और वही हालत है अगर आप देखें, यहाँ गुमशुदा करते हैं एक तरफ से हमें, एक तरफ से हमारी बरबूद नस्ल कुशी कर रहे हैं ये लोग, मगर हम फिर भी कहते हैं कि अगर किसी भी मज़लूम के साथ किसी भी तरीके की जुल्म हो रही है, हम उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएंगे, हम हर जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएंगे। मगर हमारे कैंप लगाने से, हमारी आवाज़ उठाने से हमें प्रोपेगेंडा कहते हैं और वो कहते हैं कि आप लोग कातिल हो। अगर हम कातिल होते तो हम यहाँ नहीं बैठे होते। हम यही कहते हैं कि 12 बलूचिस्तान में किसी भी तरीके की जो है मज़लूम के ऊपर जुल्म हो रहा है तो हम उसके ख़िलाफ़ उठे हैं, चाहे वो बलूच हो, चाहे वो पश्तून हो, चाहे वो सिंधी हो, चाहे वो किसी भी जो है तबके की हो। हम सब की जो है मज़लूमियत के ऊपर होने वाले जुल्म के लिए आवाज़ उठाएंगे। हम जो है उस हद तक आवाज़ उठाएंगे जब तक हम जुल्म का शिकार है। आप देखिए पश्तूनों के ऊपर कितना जुल्म हो रहा है, आप देखिए हज़ारों के ऊपर कितना जुल्म हो रहा है, मगर पाकिस्तान में सिर्फ उस चीज़ को नाम नियात देते हैं जो है कि वो जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ ना उठाए, जो हक़ की बात ना करे, जो जुल्म को सहे, जो ग़ुलामी को सहे, फिर भी वो कहे कि मैं जो है इन्हीं कानूनों को मानता हूँ, फिर पाकिस्तान में सिर्फ उसको हकूक़ दिया जाता है। क्या समझती हैं महज़ेब के? हमने देखा कि यहाँ पे 2 दिन यहाँ पर एक और भी एहतजाज हुआ आपके साथ ही, आज मेरे ख्याल में वो लोग नहीं आए, तो उनसे भी जब हमने पूछा, आप लोगों ने उनकी मजम्मत की लेकिन वो आप पर ही ब्लेम कर रहे थे और वो फिर वो अपने घर में चले गए हैं। देखिए, बलूच यकजहती कमेटी एक सियासी प्लेटफॉर्म है और वो हमेशा से पुरअमन हुआ है, दुनिया भर के सामने है, और बच्चा बच्चा जानता है कि मारंग हो या मारंग के साथियाँ हो या दीगर जो लवाइकीन हो, उन्होंने हमेशा से पुरअमन तरीके से अपने मुज़ाहमत को आगे बढ़ाया है। मगर रियासत इन लोगों की जो है दिलों में यही चीज़ डाल रहा है कि आप लोगों के लोगों की कातिल है ये, मगर नहीं। आप लोगों को कहते हैं कि आप कातिल? वो हमें कहते हैं, वो बाकायदा BYC को एक
ایسا نام دیتے ہیں کہ انہوں نے لوگوں کی قتل کی ہے، مگر BYC نے ہمیشہ یہی بتایا ہے. یہاں پہ صحافیوں کی شکل میں آ کر ہم سے یہ سوال کرتے ہیں، یہاں پر دیگر تنظیموں کی شکل سے جو آ کر ہم سے یہ سوال کرتے ہیں کہ آپ لوگ ان کے قتل کا مزاحمت کرتے ہیں. تو جی ہاں، ہم ہر مظلوم کے اوپر ہوئے ہوئے ظلم کا مزاحمت کرتے ہیں، چاہے وہ مظلوم کو قتل کی جائے، مظلوم کو انفورسڈ ڈساپیئرنس کا شکار بنایا جائے، مظلوم کو جو کسی بھی طریقے کی نقصان پہنچی ہو، ہم اس کا مذمت کرنے کے لیے تیار ہیں. تو یہ اکثر آپ سے سوال کرتے ہیں کہ BLA کی مذمت کریں، تو کیسا لگتا ہے آپ کو؟ میں نے دیکھا کہ ایک دفعہ دو دفعہ نہیں، آج بھی 21واں دن ہے، بار بار یہ سوال کیا جاتا ہے. تو ان کو ایک ہی دفعہ کو اچھا سا میسج دے دیں تاکہ ان کی تسلی ہو جائے. دیکھیں، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو ہمارے ہاتھوں میں تصویر ہے، ان کو رات اندھیر گھروں سے آ کر اٹھا کے لے کر جاتے، ٹھیک ہے. پھر ہمیں کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لوگ جو ہے دہشت گرد ہے. چلو مانتے ہیں ہمارے لوگ دہشت گرد ہوئے. جو عدالتیں بنائے، جو سپریم کورٹ آپ نے بنائے، جو سٹی کورٹ بنائے، جو ہائی کورٹ بنائے، وہ انہی کے لیے تو بنائے آپ نے. اور آئی دوسری بات کہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگ جو دہشت گرد ہو یا آپ لوگ فلان تنظیم سے تعلق رکھتے ہیں. تو آپ آ کر دیکھیں کسی بھی شخص کی اگر آپ یہاں شناخت کریں تو وہ لوگ گھروں سے لاپتہ ہوئے ہیں نا. آپ اگر دیکھیں کہ آپ کہتے ہیں یہ لوگ جھوٹ بولتے ہیں، آپ بار بار گلزادی کو جو ہے تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، آپ بار بار گلزادی کے اوپر پروپیگنڈا کرتے ہیں. اگر آپ سوشل میڈیا کے ساتھ اٹیچ ہے تو آپ اس چیز کو دیکھیں. آپ بنیاد کو دیکھتے ہیں، آپ بیچ کو نہیں دیکھتے، آپ آخر تک آ جاتے ہیں. پھر آپ کو غلط فہمی ہو جاتی ہے. جب ودود لاپتہ ہو جاتا ہے، ودود بازیاب ہو کر پھر چلا جاتا ہے. آپ دیکھیں، مگر گلزادی آج بھی کیا اسی ہوتا ہے طرح. گلزادی کا کیا اس کی بنیاد کیا تھی؟ گلزادی کی بھائی کو جب لاپتہ کیا جاتا ہے، پھر بازیاب کیا جاتا ہے، پھر وہ مجبور ہو کر وہ راستہ اپناتا ہے. آپ ہمیں مجبور کرتے ہیں. آپ جو ہے ہمیں ہمارے گھروں میں ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں ایک پرسکون سا زندگی دے دیں، ہمیں تعلیم حاصل کرنے دیں، ہمیں ایک شہری کی طرح جینے دیں، مگر آپ مجبور کرتے ہیں ان لوگوں کو. مگر یہ لوگ جو آج بھی کہتے ہیں کہ BYC کے لوگ پروپیگنڈا کرتے ہیں، جو آج بھی کہتے ہیں کہ مارنگ دہشت گرد ہے، یا آج بھی کہتے ہیں کہ فلانا دہشت گرد ہے، یہ آپ کی بھول ہے. مارنگ ایک پرامن مزاحمت کی ہے، مارنگ ایک پرامن سیاسی کارکن ہے، اور مارنگ کا جو تنظیم ہے وہ پرامن ہے. وہ گراؤنڈ میں کام کر رہے ہیں. جو کچھ ہو رہا ہے وہ انفورسڈ ڈساپیئرنس کے اوپر بات کر رہے ہیں، وہ مارو پینکو کے اوپر بات کر رہے ہیں، وہ ہر مظلوم کے اوپر ہوئے ہوئے ظلم کے خلاف آواز اٹھا رہی ہے. اور اس وقت تک، اس پہر تک مارنگ آواز اٹھائے گی جب تک اس ظلم کو ختم نہیں کیا جاتا، جب تک ہماری نسل کشی ختم نہیں کی جاتی، جب تک ہمیں ان سلاخوں کے پیچھے بند نہیں کیا جاتا، تب تک ہم جو ہے اپنی اس مزاحمت کو آگے لے کر جائیں گے. تب تک ہم جو ہے اپنے ان بھائیوں کے لیے آواز اٹھائیں گے. جب تک ہماری سانس میں سانس ہے ہم بیٹھے رہیں گے. یہ بتائیے گا کہ یہ ساری باتیں اپنی جگہ پر، ایک بات یہ بھی ہے کہ پرتشدد واقعات آپ نے جس طرح اکراس دی بورڈ اس کی مذمت کی، کیا سمجھتے ہیں کہ ایسا اقدام ہو کہ وہ جو پہاڑوں پر چڑھ گئے ہیں وہ بھی واپس آ جائیں اور ایک پرامن بلوچستان بن جائے، اور یہ جو دوسری طرف سے اغوا اور لاپتہ ہونے کا سلسلہ یہ بھی رک جائے؟ دیکھیے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مجھے اتنا علم نہیں ہے ان چیزوں کا. میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ ریاست انہیں مجبور کر دیتا ہے. اگر ریاست ہمیں ایک پرسکون سی زندگی دے، ریاست ہمیں ہماری تعلیمی اداروں میں سیف رہنے دے، وہ ہمیں جو ہے کسی بھی طریقے کی ہمیں چیس نہ کریں، ہماری وہ جو ہے ہمارے اوپر جو وہ ہماری جو پیچھا کرتا ہے، ہماری جو ختم کرنے کی کوشش میں وہ ریاست ختم کر دے، تو جو ہے یہ مائیں بھی اپنے گھروں میں سکون سے بیٹھیں گے. یہ 70 سالہ 80 سالہ جو بوڑھے مائیں ہیں، جو اپنے بچوں کی انتظار میں 15 سال 13 سال 8 سال 6 سال ان کی انتظار ختم ہو جائے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ.